डील ने इस हवाले से कुछ दिनों पहले ट्वीट भी की थी कि एक बहुत अहम शख्सियत मुस्ताफी होने वाले हैं। तो फाइनली हमने देखा, ऑल्दो जो हुकूमती लोग थे उनसे जब पूछा जाता था तो वो कहते थे कि ऐसा कुछ नहीं है, सब इधर ही हैं, कोई नहीं जा रहा। लेकिन फाइनली खबर आ गई है कि शहजाद अकबर साहब ने इस्तीफा दे दिया है। सबसे पहले तो ये बताएं कि इस्तीफा लिया गया है या उन्होंने दिया है। एंड सेकेंडली, नॉन इलेक्टेड लोग हैं, आते हैं, काम कुछ भी नहीं करते हैं, एट द एंड ऑफ द डे इस्तीफा लिया जाता है या वो इस्तीफा दे देते हैं, लेकिन वो तो कपड़े झाड़े चला गया, जवाब दे कौन होगा आवाम को? बहुत अच्छा सवाल आपने किया है। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि 13 जनवरी को अदील वड़ाई साहब ने ट्वीट कर दिया था कि एक अहम शख्सियत को ऐवान इक़्तिदार में साइलेंट कर दिया गया। उसके बाद इन्होंने अपने ट्वीट के ही फर्दर ट्वीट्स में इन्होंने लिखा था कि उनके बॉस उनसे नाखुश हैं और उनको साइलेंट कर दिया गया। फिर इन्होंने कहा कि उनके शोबे में नाकामी का एतराफ भी जो है वो कर लिया गया है प्राइम मिनिस्टर की जानिब से। तो वो वाज़ेह तौर पर था कि शहजाद अकबर साहब की तरफ इशारा था। तो ज़ाहिर है एक जो जिम्मेदार सहाफ़ी है उसका यही काम होता है कि वो मोहतात अंदाज में बात करता है, ज़ाहिर है, क्योंकि आपको पता भी है यहाँ पे जब तक चीज़ कंफर्म नहीं होती। बिल्कुल नहीं, वो यानी सोर्सेज तो बड़े तगड़े थे, लेकिन होता यह है कि आपको पता है कि यहाँ पे फौरन ही बहुत से शहजाद अकबर साहब के दोस्त जो है वो ट्विटर पे एक्टिव हो जाते हैं, तरदीदें करने लग जाते हैं। तो उन्होंने खैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। लेकिन आपने देखा कि अब आपका एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है कि इस्तीफा दिया है या लिया गया है। देखिए मारिया, आप ये कह सकते हैं कि इस्तीफा लिया गया है। क्यों ये मैं एक बात कह रहा हूं। अब आप एंकर हैं, आप प्रोग्राम को होस्ट कर रही हैं और आपको हम कहेंगे मारिया कल से आपने प्रोड्यूसर साहब के साथ स्टूडियो में बैठना है। आप एक दिन शायद बैठ भी जाएं, वैसे तो नहीं बैठेंगी, लेकिन एक दिन बैठ भी जाएं तो आप कहेंगे कि मेरा ये काम तो नहीं है कि मैं प्रोड्यूसर के साथ बैठ के और शो प्रोड्यूस करूं, मैं तो एंकर हूं, मेरा काम तो यहां पे बैठ के है कि मैंने होस्ट करना है। तो बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह से उनको साइलेंट किया गया, जैसे मीटिंग से बाहर रखा गया, जैसे जो टास्क उनको दिए गए थे पहले वो किसी और को साइन होने लगे, तो ये वाज़ेह पैगाम था। ये देखिए सर्कमस्टांसेस ऐसे क्रिएट कर दिए गए कि शहजाद अकबर साहब ने इस्तीफा दे दिया। हाँ, वो उनको यानी मैसेज करने अक्लमंद के लिए इशारा काफी होता है। वो एक शेर भी इस तरह कहता है, खुदा निकलते तो किसी रोज निकाले जाते। तो इसी तरह से था कि उन्होंने एक वाज़ेह मैसेज दे दिया गया था कि आप मुस्ताफी हो जाएं, और वो मुस्ताफी हो गए। अब देखें इसकी वजूहात बहुत ज्यादा बात हो रही है। मैं आपको मुख्तसर 1-1.5-2 मिनट में बता देता हूं वजूहात क्या है। देखिए इमरान खान साहब 22 साल तक बात करते रहे एहतसाब एहतसाब एहतसाब। एहतसाब के मुशीर कौन थे? शहजाद अकबर साहब थे। लेकिन सबसे बड़ा जो धचका लगा है तहरीक इंसाफ को एहतसाब के मामले में लगा है। मैं उसमें 100% जिम्मेदार शहजाद अकबर साहब को नहीं समझता। जाहिर है जुडिशरी के मामला है, खुद इस प्रोग्राम में बात करते रहते हैं, कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने बात की है। लेकिन मसला यह है कि जो भी मुआमले खुसूसी है, जो भी मुशीर है, उसका काम है सच बताना। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को सच नहीं बताया। अब वो बातें बड़ी बड़ी करते थे कि ये हो जाएगा, वो आगे वो होता नहीं था। अब होता क्या है, ब्यूरोक्रेसी हो, वजीर हो, जब वो काबीना में यानी इत्तलात का मामला है, मीडिया का मामला है, फवाद चौधरी साहब काबीना में जो ब्रीफिंग देंगे तमाम मिनिस्टर्स उसी चीज को कोट करेंगे। तमाम मिनिस्टर्स एतबार करेंगे कि फवाद चौधरी साहब जो मीडिया से रिलेटेड इत्तलात से मुतालिक बात कर रहे हैं वो दुरुस्त होगी। अब वो जो बातें करते रहे वो दुरुस्त साबित नहीं हुई। इमरान खान साहब ने अगर 3 से 4 ऐसे मिनिस्टर्स जिनको सबसे ज्यादा इख्तियार दिए, उनमें से एक शहजाद अकबर साहब थे, लेकिन उन्होंने डिलीवर क्या किया? बैरून मुल्क से 1 रुपया वापस नहीं आया, कोई मुजरिम पाकिस्तान वापस नहीं आया, कोई असासे पाकिस्तान को नहीं मिले, चाहे वो पनामा लीक्स हो, चाहे वो और लीक्स आई, पिंडोरा पेपर्स आए, दुबई लीक्स, एक चीज पाकिस्तान के पास 1 रुपया नहीं पाकिस्तान रिकवर कर सका। पाकिस्तान के अंदर केसेस आपके सामने हैं। फिर इसी तरह से कुछ हाई प्रोफाइल केसेस ऐसे बनाए गए जिनमें ऐसी बुनियादी गलतियां की गई कि अदालतों ने उठा के उनको बाहर फेंक दिया। तो मसला यह है कि आप रोजाना आगे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे। देखिए मारिया, हम ये बात कह सकते हैं, हमारे नाजरीन इस बात को जानते हैं कि जब जहांगीर तरीन साहब पर 2 और FIR हुई थी, हमने इस प्रोग्राम में बार बार बात की। हमने इससे पहले भी अपने हर फोरम पे ये बात की कि ये गलत केसेस बनाए और वही हुआ। उसका नुकसान क्या इमरान खान साहब को उठाना पड़ा, कि सियासी तौर पर नुकसान ही उठाना पड़ा कि जहांगीर तरीन ने ग्रुप बना लिया, 30-40 लोग उसके पास चले गए और आज तक चीजें नॉर्मलाइज नहीं हुई। तहरीक इंसाफ के अंदर एक बहुत बड़ा तबका है जो ये समझता है कि शहजाद अकबर साहब ने इतना बड़ा डेंट डाला तहरीक इंसाफ को, जहांगीर तरीन को दूर करके। अभी हम कुछ उनके साथी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में मौजूद हैं, उसके लिए आप इंटरेस्टिंग बात देखें। जहांगीर तरीन जैसा कदावर शख्स पार्टी में, जो सियासी तौर पर बड़ा कदावर शख्स था, वो उसको साइलेंट किया जाता है और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से खबरें चलवा दी जाती हैं। उनका ये भी मसला था, ये भी मसला था, ये भी मसला था। फिरदौस गमान साहबा को हटाया जाता है, उनके ऊपर भी करप्शन के इल्जाम लगा दिए जाते हैं। शहजाद अकबर साहब को हटाया गया है तो
बड़ी अच्छी पॉजिटिव न्यूज चल रही है, नहीं उनको ये भी किया जाएगा, उनको वो भी किया जाएगा, ये वो चीज है जो आपके सामने। तो ये भी बातें आ रही है कि उनको शायद किसी और इंपॉर्टेंट पोजीशन पर लेकर जाया जा रहा है, तो ऐसे भी तो हो सकता था कि वो भी साथ असाइन करते, क्योंकि पिछले 3-3.5 साल से एहतसाब के ऊपर काम कर रहे थे शहजाद अकबर साहब। तो आज जब वो बेशक इस्तीफा लिया गया है या उन्होंने इस्तीफा दिया है, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे नो रिजल्ट्स। हाँ देखिए, इससे बड़ा कोई नहीं हो सकता कि इमरान खान की जो असास थी पार्टी की, उसको उनको वो लगाया गया मुश्किल साहब। और आखिरी बात आपको करना चलूं, इस स्टोरी पे हम काम कर रहे हैं, लेकिन हमारे सोर्सेज ये बताते हैं कि शहजाद अकबर साहब की ये जो उनसे इस्तीफा लिए जाने की एक बड़ी वजह है, वो LNG और पेट्रोलियम की जो मिनिस्ट्री है उसमें कुछ ऐसी चीजें हुई हैं जिस पे शहजाद अकबर साहब पर बहुत उंगलियां उठी, और वो भी एक वजह है। लेकिन इस स्टोरी पे हम काम कर रहे हैं, जैसे हमारे पास डिटेल्स आएंगी तो इसको हम जरूर जो है वो प्रोग्राम में अपने नाज़रीन के सामने रखेंगे। हम आपसे ब्रेकिंग नाज़रीन शेयर करेंगे। लेकिन अदील, चूंकि आपने इस हवाले से बात भी की थी, तो आपको अंदरूनी कहानी क्या है वो भी उसका भी अंदाजा होगा। लेकिन यहाँ पर टाइमिंग का भी बहुत इशू है। एक दिन पहले वजीर आज़म इमरान खान साहब अवाम को ये यकीन दिलाते हैं, नाराज तो मैं हूं कि एहतसाब का अमल उस तरह अच्छा नहीं हुआ, लेकिन वी आर ऑन इट, हम उस पर काम कर रहे हैं। लेकिन अब एक दिन बाद ही इस्तीफा आ जाता है, तो आप नहीं समझते कि बहुत बैड टाइमिंग है? और एक बंदा आता है 3-3.5 साल लगाता है एंड देन विद नो रिजल्ट्स इस्तीफा एंड काम खत्म, बस। ये आपने बिल्कुल ठीक बात की है कि शहजाद अकबर साहब वो तो अनइलेक्टेड हैं, वो चले गए, हिसाब तो वजीर आज़म को देना है, बिल्कुल इन्होंने अवाम में जाना है। लेकिन ये सिर्फ आज का मामला नहीं है, ये कल का मामला नहीं था, ये मामला 3 हफ्तों से चल रहा था। 3 हफ्तों से शहजाद अकबर साहब बाकायदा साइडलाइन थे, उनको मीटिंग्स में नहीं बुलाया जा रहा था, उनसे मुशावरत ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी थी। जब मैंने ट्वीट किया उसके बाद 1-2 टेलीविजन चैनल्स पर 2-3 दिन बाद खबरें भी चली। उसके बाद आपने देखा होगा कि शहजाद अकबर साहब जो हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वगैरह की, बल्कि वो करवाई गई। उनकी जो लॉबी के लोग थे उन्हें रेलेवेंट रखने की कोशिश की गई, उन्हें टॉक शोज में बिठाया गया, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस ना सिर्फ करवाई गई बल्कि राब्ते करके कहा गया कि ये चलवाई भी जाएं कि उनकी नौकरी बच जाए, क्योंकि बहुत से वज़रा जो हैं वो अपनी नौकरी इसी तरह ही बचा रहे हैं। ये क्या करते थे, शहजाद अकबर साहब क्या करते थे, या और बहुत से लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कैबिनेट में हैं, जो रोजाना वजीर आज़म इमरान खान को जाकर खुशखबरी सुनाते थे, आज तो हमने शरीफ खानदान से मुतल्लिक ये कर दिया, ग्राउंड पे कुछ भी नहीं होता था। आज तो हमने फलां अपोजिशन लीडर से मुतल्लिक ये कर दिया, ग्राउंड पे कुछ भी नहीं होता था। सारी जिम्मेदारी अदालतों पे नहीं डाली जा सकती कि आपने अवाम को बताया है कि किस स्टेज पे जाके अदालतों ने तारीखें दे दी हैं, कि आपने अवाम को बताया है कि किस स्टेज पे जाके नैब ये कोशिश कर रही थी, नैब आपके अंडर नहीं आता है, FIR तो आपके अंडर आता है। लीडर ऑफ अपोजिशन का केस जो है, जो सबसे खतरनाक केस है, सबसे अहम केस है, वो इनकी डोमेन में चल रहा था। बताया कि असल में ताखीर कहां पर हुई। फिर जो जहांगीर तरीन वाला आपने मामला बनाया, पार्टी को नुकसान पहुंचाया। जहांगीर तरीन वाले केस की आज अपडेट कहां गई? वो जो रोजाना बताया जाता था कि जहांगीर तरीन साहब ने ये जुर्म कर दिया, ये गुनाह कर दिया, इसका मतलब है या तो उस वक्त वो गलत थे या अब वो गलत है। अब आप ये देखें, नवाज शरीफ साहब इलाज के नाम पर बरतानिया में हैं। अब आप देखें मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो उनका मामला अपील में चल रहा है, लेकिन वो एक भरपूर अपोजिशन की रहनुमा के तौर पर किरदार अदा कर रही हैं, जैसे उन्हें जाहिर है परवाही कोई नहीं है। शहबाज शरीफ साहब पर कई मुकदमात हैं, जो कौमी असम्बली में किस तरह वो डट के खड़े होते हैं और ऐसे जैसे ये मुजरिम है और वो मजलूम है और ये जुल्म कर रहे हैं उन पर। फिर हमजा शहबाज साहब को देख लें, उन पर मनी लॉन्ड्रिंग के और करप्शन के केसेस बनाए गए हैं, लेकिन कोई उनमें केस में कोई पेशरफ नजर नहीं आ रही। शाहिदा खान अब्बासी जेल जाते हैं, रिहा हो जाते हैं। एहसन इकबाल साहब गिरफ्तार हुए, रिहा हो गए। ख्वाजा आसिफ साहब जेल गए, रिहा हो गए। ख्वाजा साद रफीक जो हैं वो रिहा हो गए। ख्वाजा सलमान रफीक, इसके अलावा जो ब्यूरोक्रेट से फवाद हसन, फवाद लोग और आज चीमा, उनके केसेस कहां गए? नजर आते हैं कहीं पर। फिर इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आप देख लें, आसिफ जरदारी जो हैं वो गिरफ्तार हुए, बाहर आ गए। रोजाना वो पेशगोई करते हैं कि इमरान खान साहब जो है उनकी हुकूमत कितनी रहेगी, कितनी नहीं रहेगी, अपने केसेस में पेश हो रहे हैं। केसेस किस स्टेज पे हैं किसी को कोई पता नहीं है। खुर्शीद शाह जो है उन पे केस बने, जेल काटी, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि कोई बड़ा नाम
جن کے بارے میں یہ دعویٰ کرتے تھے کہ انہوں نے کرپشن کیا، یہ دعویٰ کرتے تھے، کوئی اور تو نہیں کرتا تھا، وہ اس وقت سب باہر ہیں، یا تو یہ لوگ ٹھیک ہیں یا یہ غلط ہیں. اب اس حوالے سے 3.5 سال میں عوام کو انہوں نے مطمئن تو کرنا ہے کہ انہوں نے کیا کیا، حکومت میں ہے، کچھ نہ کچھ تو کرنا تھا، سب عدالتوں پر تو نہیں ڈالنا تھا. بالکل. تو یہ جناب شہزاد اکبر صاحب اور ان کا جو گروپ ہے جو ایوان وزیر اعظم میں بیٹھا ہے، ابھی بھی میں آپ کو یہ خبر دوں، آپ کو ابھی بھی بتاؤں، یہ معاملہ یہاں تک نہیں رکے گا، یہ معاملہ بھی آگے جائے گا، اور بھی کچھ نام ہیں، لیکن ایسی عدیل خبریں بھی آ رہی ہے کہ ان کو کور کمیٹی کا ایک ممبر بنا دیا جائے گا، ایک اہم ان کو پوسٹ دی جائے گی، ایک اہم ان کو ٹاسک دیا جائے گا. تو اگر ڈیمیج کنٹرول میئر لینا ہی تھا تو یہ ساتھ رکھتے ہوئے، کیونکہ انہوں نے بہت ٹائم سپینڈ کیا ہے، اب کوئی نیا شخص اگر آتا بھی ہے تو وہ شخص ٹائم لے گا چیزوں کو ریڈ آؤٹ کرنے میں، اور ٹائم تو ویسی حکومت کے پاس بہت کم ہے. یہی ان کے وہ دوست ہیں جو بیسیکلی تو یہ ایک دوسرے کو ریسکیو کرتے ہیں نا، جب وزیر اعظم صاحب حساب مانگ رہے ہوتے ہیں تو یہی دوست ایک دوسرے کی تعریفیں کر کے ایک دوسرے کی نوکریاں بچاتے ہیں. آخر میں نقصان کس کو ہونا ہے؟ عمران خان. لوگوں نے عمران خان سے پوچھنا ہے کہ کیا ہوا. اب یہ گئے ہیں جی ان کی خدمات کا وہ جی قصیدے پڑھنے شروع ہو گئے ہیں، فواد چودھری صاحب بھی اور شہباز گل صاحب بھی. اب ان سے یہ پوچھیں، فواد چودھری صاحب سے بھی یہ پوچھا جانا چاہیے، شہباز گل صاحب سے بھی یہ پوچھا جانا چاہیے. تو جناب ان کی بہت خدمات ہوں گی، مان لیا، آپ نے بات مان لی، وہ بتائیں بھی نا خدمات ہیں کون سی. 3.5 سال میں انہوں نے وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کی بڑی اہمیت ہے، گراں قدر خدمات ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ وہ ریسکیو کرنے کے لیے جی چلیں، وہ کوئی سبکی نہ ہو، وہ فلانی کمیٹی کا ممبر بنا دیا. بیسیکلی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہزاد اکبر صاحب کو ریئلائز ہو گیا تھا، عقل مندی کا مظاہرہ انہوں نے کیا، بجائے اس کے کہ انہیں فارغ کیا جاتا. 3 سال تو ہو گئے، اب انہیں 3.5 سال میں تو انہوں نے اب تک گیم چلا لی نا. یہ 3 ہفتے کی گیم ان کو ریئلائز ہوگی. ہیں ویسے وہ عقل مند آدمی، انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے کہا ریزائن کر دیتا ہوں، لیکن ان کے دوستوں نے ان کو بڑی سمجھانے کی کوشش کی، رک جائیں، کچھ نہیں ہوتا، آپ یہ جہاد کر رہے ہیں، آپ نے تو اپوزیشن کو ٹف ٹائم دیا ہوا ہے. حال یہ اپوزیشن کو ٹف ٹائم دینے کا جو میں نے آپ کو بتا دیا، اب اپوزیشن ان کو ٹف ٹائم دے رہی ہے. وزیر اعظم عمران خان اس وقت بہت پریشان ہے احتساب کے معاملے پہ. ایک ہی تو چیز تھی، ان سے مہنگائی کا پوچھتے تھے احتساب پہ آ جاتے تھے، گورننس کا پوچھتے تھے احتساب پہ آ جاتے تھے. اس میں بھی اگر وہ ڈیلیور نہیں کر پائے تو اس میں اس ٹیم کا سربراہ کون تھا؟ اس ٹیم کا سربراہ شہزاد اکبر تھے. شہزاد اکبر صاحب نے ڈیلیور نہیں کیا. شہزاد اکبر صاحب سے یہ یعنی اگر استعفیٰ نہ دیتے تو یہ انہیں فارغ کر دیا جاتا، اور یہ پچھلے 3 ہفتوں سے کسی پالیسی میکنگ، ڈیسیژن میکنگ اور اس کا حصہ نہیں تھے. اب اس کا امپیکٹ کیا بنتا ہے، اور نیا مشیر احتساب کون آتے ہیں؟ آپ صدیق کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ ماریہ، میں 3-4 مختصر سی خبریں اور امپورٹنٹ خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. ایک تو خبر یہ ہم دیتے چلیں کہ FIA میں اور شہباز شریف صاحب کی لیگل ٹیم میں تبدیلیاں ہونے کا امکان ہے، اور متوقع طور پر FIA میں بڑی تبدیلیاں ہوں گی اور شہباز شریف صاحب کی لیگل ٹیم میں بھی تبدیلیاں ہوں گی، جو کہ بہت سائڈ سے تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں. شہزاد اکبر صاحب کے جانے کے بعد جو ہے وہ FIA میں، وزارت داخلہ میں، اور ساتھ ہی جو ہے لاہور میں جو شہباز شریف صاحب کے کیسز چل رہے ہیں اس میں تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ 8 ماہ تک بینکنگ کورٹ میں شہباز شریف صاحب کا کیس چلتا رہا. 8 ماہ بعد FIA کو پتہ چلا کہ یہ تو بینکنگ کورٹ کا کیس ہی نہیں ہے، یہ تو اینٹی کرپشن کا کیس ہے. تو ایک تو یہ میں آپ کو یہ خبر دیتا چلوں کہ تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں. کب ہوتی ہیں یہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھ لیں گے. ٹھیک ہے. ساتھ ہی نیب گو کے حکومت کے ماتحت نہیں ہے، انڈر نہیں ہے، لیکن حکومت اس کو اسٹرینتھن کر سکتی ہے، جیسے کل عمران خان صاحب نے کہا وائٹ کلر کرائم میں. اس میں بھی شہزاد اکبر صاحب کا کچھ کردار تھا، اس میں بھی اس پہ غور کیا جا رہا ہے، کیونکہ ایک بڑا خطرہ ہے اس حکومت کو، کیونکہ ظاہر ہے ان کے بڑے مخالف ہیں، سیاسی طور پہ بڑی دشمنی ہے مریم نواز صاحبہ کے ساتھ، نواز شریف صاحب کے ساتھ. تو ان کو یہ ہے کہ ان کو یہ لگ رہا ہے کہ جو لاہور جو اسلام آباد کورٹ میں کیس ہے مریم نواز صاحبہ کا، وہاں سے مریم نواز صاحبہ کو ریلیف مل سکتا ہے. لیگل ٹیم کی اچھی تیاری نہ ہونے کی وجہ سے وہاں پر بھی غور کیا جا رہا ہے کہ کوئی تبدیلیاں کی جائیں. ایک اور خبر آپ کو بالکل حکومت کی جانب سے، یعنی نیب کو یہ کیا جائے گا کہ آپ جس طرح پہلے نعیم بخاری صاحب اس طرح کی کسی وکیل کی جو ہیں وہ سروسز لی گئی تھی، ایک یہ بھی زیر غور ہے کہ جو سردار مظفر عباسی صاحب ہیں وہی کیس آگے لڑے جنہوں نے پہلے ٹرائل کورٹ میں کیس لڑا تھا. جو محمد زبیر صاحب کہہ رہے تھے کہ مریم نواز کو کہیں نہ کہیں ریلیف مل سکتا ہے، وہ سٹوری میں کہیں نہ کہیں ٹھیک تھی. ہاں، وہ ظاہر ہے وہ ان کے کانفیڈنس کی وجہ ہے، تجربہ کار ہے. ایک چیز اور ہے، وہ یہ ہے کہ عدیل برائش صاحب، یہ بھی میں آپ کو خبر دیتا چلوں کہ یہ جو اس پہ ہم تفصیل سے بھی بات کریں گے، لیکن مختصر آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ اگر کوئی سمجھ رہا ہے نا کہ شہزاد اکبر صاحب کے جانے کے بعد احتساب کا چیپٹر کلوز ہو گیا، تو ایسا نہیں ہے. عمران خان صاحب ایک نئی حکمت عملی کے ساتھ سامنے آنے والے ہیں، اور صرف ایک چیز کا عمران خان صاحب انتظار کر رہے ہیں، اور وہ یہ کر رہے ہیں
کہ جو وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 2 سے 3 ماہ میں انٹرنیشنل مارکیٹ میں چیزیں مہنگائی کم ہوگی اور اس کا براہ راست عوام کو ریلیف ہوگا, اس چیز کا عمران خان صاحب جو ہے وہ انتظار کر رہے ہیں. لیکن جو عمران خان صاحب کے قریبی لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے پہلے بھی بڑا دھماکہ ہو سکتا ہے. ایک نئی حکمت عملی کے ساتھ عمران خان صاحب سامنے آ رہے ہیں. اپوزیشن کے لیے آنے والے دنوں کے لیے ایک نیا قہر ان کے اوپر ڈھانے کے لیے عمران خان صاحب فی الحال تو قہر عمران خان صاحب پر ان کی حکومت کرنٹ سچویشن کے بعد ماریا اس میں کوئی وہ نہیں ہے. شہزاد اکبر صاحب کے جانے سے حکومت کو فائدہ ہوگا, نقصان بالکل نہیں ہوگا. اور میں لیکن عوام کے 3-3.5 سال ضائع ہو چکے ہیں. عوام جس امید پہ تھی, عوام کی امید زیرو ہو چکی ہے. احتساب کے نام پہ اس میں کوئی شک نہیں ہے, وہ وقت ضائع کیا گیا ہے, غلط بیانی سے کام لیا جاتا رہا ہے. یعنی شہزاد اکبر صاحب وزیر اعظم کو جو پریزنٹیشن دیتے تھے, ظاہر ہے وزیر اعظم نے تو اسی طرح اسی کانفیڈنس میں آ کے عوام کو بتانا ہے, وہ گراؤنڈ پہ تو کچھ بھی نہیں تھا. آپ مجھے ایک بات بتائیں, اگر یہ کہتے ہیں جی بڑی کمپلیکیشن ہے, ایم ایل اے کا قانون موجود نہیں تھا, اس لیے برطانیہ کے ساتھ معاہدے نہیں تھے, فلاں ملک کے ساتھ معاہدے نہیں تھے, عدالتیں جو ہیں وہ یہ الزام لگاتے ہیں کہ جی تاخیر کرتی ہیں, انہوں نے اس حوالے سے کہاں بتایا, کس کو بتایا ہے؟ اس سٹیج پہ جا کر یہ مسئلہ ہے. یہ روزانہ چارج شیٹ پڑھ دیتے تھے شہباز شریف کے متعلق. یہ کام اگر حکومت نے کرنا ہے, پروسیکیوشن نے کرنا ہے, یہ کام عدالت میں جا کے جج صاحب کو بتانے کا ہے. آپ عوام کو وہ چیزیں بتانے لگ پڑے جو عوام کو نہیں بتانی تھی, لیکن آپ نے عوام کو اصل فیکٹس نہیں بتائے. اب انہوں نے, یا آپ نے بالکل اپنے انٹرو میں اور اپنے پہلے سوال میں ماریا یہ بات ٹھیک کی, انہوں نے تو اپنا بیگ لیا چل پڑے. ان کا کیا گیا ہے, انہوں نے وہ جو تنہائی مرات لی ہوں گی لی, چلے گئے. حساب تو عمران خان صاحب نے دینا ہے. ابھی بھی وقت ہے, ان کے ارد گرد ابھی بھی ایسے ان الیکٹڈ لوگ موجود ہیں جو اصل پکچر ان تک پہنچنے ہی نہیں دیتے. سوشل میڈیا کے اوپر ایک ماحول بنا دیا جاتا ہے, یا ان کو پریزنٹیشن میں بند کمرے میں ایک ماحول بتا دیا جاتا ہے. اصل پکچر جو ہے ان کو نہیں دکھائی جاتی. پارٹی کے اپنے جو لائل لوگ ہیں وہ اس بات پہ خوش دکھائی دیتے ہیں شہزاد اکبر صاحب کے جانے پہ, اور بھی بہت سے لوگ ہیں جن کے حوالے سے پارٹی کے لوگوں میں ریزنٹمنٹ ہے. تو یہی صورتحال چلتی رہی. بہرحال اب تو کافی وقت گزر گیا ہے, ابھی بھی اگر خیال عمران خان صاحب کر لیں تو بڑے نقصان سے بچا جا سکتا ہے. لیکن صدیق کے اکارڈنگ اب وزیر اعظم ایک نئی حکمت عملی کی طرف جا رہے ہیں. وہ حکمت عملی کیا ہے آگے آنے والے دنوں میں پتا کہ کس طریقے سے جو اکاؤنٹیبلٹی, احتساب کی بات وزیر اعظم عمران خان صاحب کرتے تھے, وہ جو ایک امید انہوں نے عوام کو دی تھی وہ کس طرح سے پوری کرتے ہیں, وہ آگے آنے والا وقت ہی بتائے گا.